अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तारीख़ इस्लाम में सन 41 हिजरी महज एक साल नहीं बल्कि एक नए अहद का नुक्ते आगाज़ हुआ। खिलाफत राशिदा के 30 साल दौर मुनीर के बाद उम्मत मुस्लिमा दाखिली इंतशार के बाद एक तारीखी बूर पर खड़ी थी। ये बनो उमैया की खिलाफत का आगाज़ था, जिसने न सिर्फ इस्लामी सल्तनत की जोग्राफियाई सरहदों को चीन के सहराओं से लेकर स्पेन के पहाड़ों तक फैलाया, बल्कि दुनिया को हुक्मरानी, सियासत और इंतज़ामिया के नए अतवार से रोशनास कराया। आइए देखते हैं कि दिमश्क के तख्त से 9 दहाइयों तक आधी दुनिया पर राज करने वाली ये खिलाफत कैसे कायम हुई, इसने दुनिया को क्या दिया और इसके उरूज और ज़वाल की दास्तान क्या है। सन 41 हिजरी में नवासे रसूल हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हु की दूर अंदेशी और दस्तबरदारी के बाद हज़रत अमीर मुआविया ने ज़माम इक़्तिदार संभाला। तारीख़ में इस साल को आमुल जमाअत कहा जाता है, यानी इत्तिहाद का साल, जिसने बिखरी हुई उम्मत को एक परचम तले जमा किया। हज़रत अमीर मुआविया एक गैर मामूली मुदब्बिर और मुंतज़िम थे। उन्होंने हुकूमत को जदीद उसूलों पर इस्तवार करने के लिए इनकलाबी इक़दामात किए। दिमश्क को दारुल खिलाफा बनाया। सल्तनत में पहली बार दीवानुल बरीद, डाक का निज़ाम और शाही मोहर का महकमा और दीवानुल खातम, शाही मोहर का महकमा कायम किया गया, ताकि मरकज़ का राब्ता दूर दराज के सूबों से बरकरार रहे। सल्तनत के दिफा के लिए एक मुस्तकिल और तनख्वाहदार फौज तैयार की गई। शाम के गवर्नर की हैसियत से उन्होंने पहले ही इस्लामी बहरिया की बुनियाद रख दी थी, लेकिन खलीफा बनकर उन्होंने इसे एक नाकाबिल तस्खीर कुव्वत बना दिया। इसी बहरी ताकत के दिल बोते पर सन 54 हिजरी में मुसलमानों ने कैसर रोम के दारुल हुकूमत कुस्तुनतुनिया का पहला तारीखी बहरी मुहासरा किया। उनके 20 साल दौरे खिलाफत में काबुल, हेरात, मकरान और शुमाली अफ्रीका के कई इलाके इस्लामी कलमरू में शामिल हुए। 60 हिजरी में जब आपकी वफात हुई तो इस्लामी सल्तनत एक कबायली निज़ाम से निकल कर एक मुस्तहकम और मुनज़्ज़म आलमी ताकत बन चुकी थी। हज़रत अमीर मुआविया की वफ़ात के बाद उनके बेटे यजीद की तख्त नशीनी ने मोरूसी बादशाहत का मुरव्वजा निज़ाम मुतारिफ करवाया, जिससे उम्मत सख्त तरीन सियासी और रूहानी आजमाइश से गुजरी। 61 हिजरी को सानेहा करबला में नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन और उसके अहले खाना की मज़लूमाना शहादत ने इस्लामी तारीख़ को हिला कर रख दिया और बनो उमैया के ख़िलाफ़ दाखिली सतह पर शदीद नफ़रत को जन्म दिया। 63 और 64 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में वाक़या हर्रा पेश आया और मक्का मुकरमा में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की खिलाफत की तहरीक को दबाने के लिए लश्कर कशी की गई। यजीद की मौत के बाद उनका बेटा मुआविया सानी महज चंद माह खलीफा रहा और इक़्तिदार से दस्तबरदार हो गया, जिससे सुफियानी शाह का खात्मा हुआ और इक़्तिदार बनो उमैया की मरवानी शाह के बानी मरवान बिन हकम के हाथ में चला गया। सन 65 हिजरी में जब अब्दुल मलिक बिन मरवान ने तख्त संभाला तो सल्तनत कई हिस्सों में बट चुकी थी। तारीखदान इसे बनो उमैया का दूसरा हकीकी बानी कहते हैं, क्योंकि इसने अपने लोहे के गिरफ्त और हज्जाज बिन यूसुफ जैसे गवर्नरों की मदद से दाखिली बगावतों का मुकम्मल खात्मा किया। सन 73 हिजरी में मक्का मुकरमा में हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की शहादत के बाद पूरी इस्लामी दुनिया दोबारा एक मरकज़ के तहत आ गई। अब्दुल मलिक ने वो तारीखी काम किया जो पहले नहीं हुआ था। उसने सासानी और रोमी ज़ुबानों की जगह अरबी को सल्तनत की वाहिद दफ्तरी और सरकारी ज़ुबान करार दिया। गैर मुल्की करेंसी पर इन्हिसार ख़त्म करने के लिए उसने बाज़नतीनी सिक्कों के मुकाबले में तारीख का पहला खालिस इस्लामी दीनार और दिरहम जारी किया, जिस पर कुरानी आयात दर्ज थी। तामीरात के मैदान में बैतुल मक़दस में कुब्बतुस सखरा की तामीर इसी के विजन का नतीजा थी।
سن 86 ہجری میں ولید بن عبد الملک خلیفہ بنا۔ یہ بنو امیہ کی تاریخ کا سب سے پرامن، معاشی طور پر سب سے مستحکم اور جغرافیائی لحاظ سے وسیع ترین دور قرار دیا گیا۔ ولید کی پشت پناہی کے ساتھ 3 عظیم سپہ سالاروں نے دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیا۔ ایک محمد بن قاسم، جس نے صرف 17 سال کی عمر میں حجاج بن یوسف کے حکم پر راجہ داہر کو شکست دے دی اور سندھ اور ملتان کے علاقہ فتح کیا اور برِ صغیر میں باب الاسلام کی بنیاد رکھ دی۔ نمبر 2، قتیبہ بن مسلم، جیہون عبور کر کے وسطی ایشیا کے عظیم شہروں بخارا، سمرقند، خوارزم کو فتح کرتے ہوئے چین کی سرحد کاشغر تک اسلام کا پرچم لہرا دیا۔ اور نمبر 3، طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر نے شمالی افریقہ سے جبل الطارق کو عبور کر کے اسپین میں داخل ہوئے اور رابرٹ کی فوج کو ملیہ میچ کیا اور یورپ میں مسلم حکمرانی کا 800 سالہ باب کھولا۔ لیکن ولید کا دور صرف تلوار کا دور نہیں تھا، اس نے رفاہی ریاست کا تصور دیا۔ دمشق کی عظیم جامع مسجد اموی تعمیر کروائی، تاریخ میں پہلی بار معذوروں اور نابیناؤں کے لیے وظائف اور کوڑیوں کے لیے الگ ہسپتال اور یتیم خانے سرکاری خرچ پر تعمیر کیے گئے۔ سن 99 ہجری میں جب عمر ابن عبدالعزیز تخت خلافت پر بیٹھے تو اس نے موروثی بادشاہت کے جاہ و جلال کو ٹکرا کر خلافت کو دوبارہ خلافت راشدہ کے قالب میں ڈھال دیا۔ آپ کو تاریخ اسلام کا پہلا مجدد اور 5واں خلیفہ راشد بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے شاہی خاندان کے ناجائز جاگیریں اور املاک بیت المال میں جمع کروائی۔ بنو امیہ کے دور میں لگائے گئے ظالمانہ ٹیکسوں کا خاتمہ کیا۔ آپ کے 2.5 سالہ دور عدل میں ایسی معاشی برکت اور خوشحالی آئی کہ سلطنت امیہ کی وسیع سرحدوں کے اندر زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ملتا تھا۔ انہوں نے تلوار کے بجائے اخلاق سے اسلام پھیلانے پر زور دیا۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے بعد یزید بن عبد الملک 4 سال تک خلافت سنبھالتے ہیں، جس کے بعد ان کے بھائی ہشام بن عبد الملک کا انتخاب ہوتا ہے، جو اگلے 20 سال تک اموی خلافت کی قیادت کرتے ہیں۔ خلیفہ ہشام بن عبد الملک کی وفات کے بعد شاہی خاندان داخلی خانہ جنگی، عیاشی اور عصبیت کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے خراسان سے بنو عباس نے ایک منظم تحریک شروع کی۔ آخر کار سن 132 ہجری میں جنگ ضاب میں بنو امیہ کے آخری خلیفہ مروان ثانی کو شکست ہوئی اور دمشق میں اموی خلافت کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ لیکن تاریخ کا معجزہ دیکھیے، جب دمشق میں یہ چراغ گل ہوا تو اسی خاندان کا ایک شہزادہ عبد الرحمن الداخل بچ نکلنے میں کامیاب ہوا، جس نے اندلس اسپین جا کر عمارت قرطبہ کی بنیاد رکھی، جہاں بنو امیہ کی علمی اور ثقافتی روشنی مزید کئی صدیوں تک یورپ کو منور کرتی رہی۔